बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और फरवरी के माह में आपकरी के नेक्स्ट टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत है। अनोखी चुस्ती ताकत और फुर्ती, अगर ये तेल ना मिलता तो बिस्तर पर होता। मोहतरम हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैंने जैतून के तेल के फ़वाइद सुने। खाने पकाने और लगाने के लिए जैतून के तेल का इस्तेमाल बड़ी बड़ी लाइलाज बीमारियों से महफूज रखता है। इसके अलावा खाना भी हजम होता है। कुछ लोगों के मुशाहिदा में आपके सालों में पड़े एक बड़े स्टोर से जैतून का तेल खरीदा जो महंगा और इम्पोर्टेड था। मगर जब इस तेल को अपने खाने में इस्तेमाल किया तो पहले दिन मेरा पेट ख़राब हो गया। सोचा शायद पहली बार इस्तेमाल किया तो ये मसला हुआ। मज़ीद चंद दिन इस्तेमाल करता रहा मगर मेरी सेहत मज़ीद ख़राब हो गई। मेरे वालिद साहब ने बताया कि दुकानों में सेल होने वाले अक्सर जैतून के तेल इस काबिल नहीं होते कि इन्हें खानों में इस्तेमाल किया जाए। उन्होंने मुझे अपनी दवाखाने का जैतून का तेल मंगवाने को कहा। मैंने अपनी का जैतून का तेल मंगवाया, खाने में यही इस्तेमाल करना शुरू किया। मेरी सेहत पहले से बेहतर हो चुकी है। इस तेल से जिस्म में मालिश भी करता हूँ जिसमें अनोखी चुस्ती ताकत आती है, जोड़ों और हड्डियों में मजबूती आती है। इसके अलावा मेरा कोलेस्ट्रॉल भी आए दिन बिगड़ जाता है, वो भी कंट्रोल रहता है। जी, अपकरी वालों की जो प्रोडक्ट होती हैं मैं इसलिए नहीं पढ़ के सुनाती हूँ कि उनकी तशहीर की जाए या मशहूरियत के लिए नहीं है, लेकिन वाकई में अगर मैंने भी इस्तेमाल की हैं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद और सूदमंद होती हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इस बात को समझेंगे कि ये बताने का मकसद सिर्फ ये होता है कि लोगों ने भी अपनी राय दी होती है कि दूसरी प्रोडक्ट्स में और इन प्रोडक्ट्स में कितना फ़र्क है। तो मेहरबानी करके इस बात को समझा करें। कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि अपनी अपकरी वाले अपनी जो है प्रोडक्ट की मशहूरी करना चाहते हैं, इस वजह से ये अद्वियात का वो ज़िक्र करते हैं या चीज़ों का ज़िक्र करते हैं। लेकिन मेरी ख़ुद की भी आज़मूदा रही हैं, तो ये बहुत ही अच्छी होती हैं और फ़ायदेमंद होती हैं। तो इनको अगर आप इस्तेमाल करना चाहें तो बिला झिझक होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे चलते हैं। दुकानों पर ग्राहकों का रश। मोहतरम शेखुल बज़ाइर साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरा कारोबार दिन ब दिन तनज़्ज़ुली का शिकार हो रहा था। एक दिन मैंने अपनी फेसबुक पेज पे एक पोस्ट देखी कि या मुहिमीनों पढ़ने के फ़वाइद लिखे थे। इसका इसम का ज़िक्र करने से इंसान दौलतमंद हो जाता है। इन दिनों दुकान पर ज़्यादातर ग्राहक ना होने की वजह से फ़ारग बैठा रहता था। लेकिन जब मैंने ये पोस्ट देखी तो इसके बाद मैंने मुसलसल इस इसमें इलाही का ज़िक्र करना शुरू किया। ज़िक्र की बरकत से चंद हफ्तों बाद मेरी दुकान पर ग्राहक मामूल से ज़्यादा आने लगे और पहले दिन भर चंद ग्राहक आते हैं, लेकिन अब अक्सर औकात इतना ज़्यादा रश हो जाता है कि संभालना मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते। बेवा का बेटा नाहा कत्ल किया, अपने 4 बेटे चले गए। मोहतरम शेखुल वज़ाइर साहब अस्सलाम वालेकुम। हमारे घर के साथ वाले घर में एक बेवा औरत रहती थी। एक ही बेटा था जो चंद साल का था। इसके बुढ़ापे का सहारा था। इसके इलाके के एक और शख्स इसके बाद से लोगों के साथ ताल्लुकात थे। वो शख्स बेवा औरत की जगह पर कब्जा करना चाहता था, लेकिन औरत की सारी जमा पूंजी वो मकान थी जो वो मुश्किल से अपने इकलौते बेटे के साथ गुसर बसर कर रही थी। इसलिए इस खातून ने अपना मकान देने से इनकार कर दिया। वो शख्स ज़बरदस्ती मकान लेना चाहता था। इस औरत को उसने के इनकार पर संगीन नताइज की धमकियाँ दी, मगर बेवा औरत इसकी मना समाअत करती रही। मुश्किल हालात के बावजूद इसने मकान नहीं बेचा ताकि आने वाले वक्त में बेटे को मुश्किल पेश ना आए। अब थोड़ा सा गुजरा से शर ने दोबारा बेवा को मकान खाली करने का हुक्म दिया, लेकिन वो बेवा औरत अपनी बात पर कायम रही। इसके बाद जालिम शख्स कुछ लोगों के साथ आए, बेवा औरत के इकलौते बेटे को उठाकर अपने डेरे पर ले गया। जब वो बेवा अपना बेटा लेने के लिए इस शख्स के डेरे पर गए तो इस जालिम ने बच्चे को इसके सामने कत्ल करके निर्दय पर लटका दिया और कहने लगा, इसके बेटे के लिए तूने मुझे अपना मकान देने से इनकार किया, अब इसका अंजाम भी खुद ही देख ले। इस वाक़े के बाद बेवा औरत पागल हो गई, गलियों में सारा दिन अपने बेटे का नाम लेकर ढूंढती रहती। इसी हालत में वो खातून भी चल बसी। इसके बाद मुकाफ़ात का सिलसिला शुरू हुआ। वो जालिम शख्स जिसने एक यतीम बच्चे का नाहक कत्ल किया, इसके 4 बेटे थे, जिनमें से एक कार एक्सीडेंट में मारा गया, बाकी 3 बेटे निश्चय पर लग गए, जिससे जिन में 2 नशा करते करते बीमार पड़कर मर गए और एक बेटा जो बचा वो हर वक्त नशा कर रहने में की वजह से जिंदा लाश बना हुआ था। इस शख्स की बहुएं जायदाद में अपना हिस्सा लेकर मैके चली गई। बेटी अभी तक बे औलाद रही की ज़िंदगी गुजारी। अब वो शख्स अकेला अपनी जायदाद और अपने घर में मसरूर होकर रह गया। जिस औलाद के लिए इस बेवा औरत पर जुल्म किया, वही औलाद इसके लिए वो बाले जान बन चुकी है। इसकी जायदाद मालो दौलत का कोई वारिस नहीं। एक बेटा जो अभी जिंदा है वो कसरत से नशा करने की वजह से ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में है। सब लोगों का यही कहना है कि इस जालिम शख्स को मज़लूम औरत की आग लगी है। गवाले की हैरानकुन परेशानी और उनका हल। मोहतरम हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैंने कुछ भैंसें पाल रखी थी जिनका दूध बेचकर मेरा गुजर बसर होता था। चंद माह पहले की बात है, मेरी एक भैंस बीमार हो गई जो चंद दिन बाद बीमारी की वजह से मर गई। इसके कुछ हफ्तों बाद मेरी एक और भैंस बीमार पड़ गई। मैंने इस बार किसी किस्म का कोई कोताही बरतने से गुरेज किया। इस मुतल्लिका डॉक्टर को चेक करवा दिया। डॉक्टर ने कुछ इंजेक्शन लगाया, अद्वियात इस्तेमाल करने का मशवरा दिया, मगर साथ ही ये बता दिया कि इसकी हालत काफ़ी ख़राब है। अगर चंद दिन ठीक ना हुई तो ये मर जाएगी। मैंने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक भैंस को बाकायदगी से चारे के जरिए अद्वियात का इस्तेमाल करवाया, मगर कोई फाका ना हुआ, बल्कि बहन ने खाना पीना छोड़ के काफ़ी कमज़ोर होगी। मेरी बीवी हर माह अपकरी साला पड़ती थी। इसने मुझे अपकरी जानवर शफा इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। मैंने अपकरी कॉल करके पार्सल के ज़रिए जानवर शफा मंगवाई। अद्वियात की डब्बी मौजूद पर्ची पर तरीक़ेकार लिखा हुआ था।
اس کے مطابق استعمال شروع کر دیا، 3 دن مسلسل استعمال کروانے کے بعد بہتری آئی، الحمدللہ 1 ہفتے بعد وہ ٹھیک ہو گئی۔ نیکسٹ ٹاپک کی طرف آتے ہیں، کھانے سے پہلے یا بعد میں متلی آئے تو سفید کاغذ پکڑ لیں۔ پیشاب میں خون آنے کا علاج، اگر کسی کو پیشاب میں خون آتا ہے صورت ریش کھانا کھانے سے پہلے پڑھیں، اور جو شخص اس کو معمول بنا لے اس کا مرض کا لاحق نہیں ہوتا، جبکہ مریض کو بھی افاقہ مل جائے گا۔ ہر نماز کے بعد سورۃ طارق اس طرح پڑھیں گے جب یہ آیت انہ علی رجعہ قادرون پر پہنچیں تو یہ بیماری کا تصور کریں، کسی یوم تک یہ وظیفہ باقاعدگی سے کریں، انشاءاللہ مکمل طور پر آرام آ جائے گا۔ متلی اور قے کا علاج، بعض افراد کو کھانا کھانے سے پہلے یا کھانے کے فوراً بعد متلی اور قے کی شکایت ہوتی ہے، اکثر خواتین شکار رہتی ہیں۔ ان امراض میں مبتلا افراد کے لیے ایک آیت کسی سفید کاغذ پہ لکھ کر پانی میں ساتھ ڈال کر 7 روز نہار منہ پی لیں اور انشاءاللہ بیماری دور ہو جائے گی۔ وہ آیت یہ ہے، آپ کی اسکرین پہ آ رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پیٹ کے درد کا علاج، پیٹ میں درد کی صورتیں یہ درج ذیل آیت 5 مرتبہ پڑھ کر ہاتھوں پہ دم کریں، ہاتھوں سے پیٹ ملیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اگر درد پھر بھی کم نہ ہو تو 11 مرتبہ پڑھ کر مریض پر دم کریں، انشاءاللہ فاقہ ہوگا۔ آیت یہ ہے جو لکھی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیٹ درد کے دور کرنے کے لیے ان کلمات کے کاغذات پہ لکھ کر پانی میں ڈال کر مریض کو پلا دیں۔ یہ آیت بھی آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جس میں کہیں بھی تکلیف صورت اور صورت قصص اور صورت لقمان پانی پر دم کر کے مریض کو پلانے سے درد جاتا رہے گا۔ وم کا علاج، اگر کسی کان میں وم ہو تو آیت سرسوں کا تیل پہ دم کر کے کان میں ٹپکاتے ہوئے انشاءاللہ درد جاتا رہے گا۔ آیت یہ ہے، لکھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جس کے کان میں درد ہو، اس میں باریک تالا یا سمیع 21 مرتبہ پڑھ کر دم کریں، انشاءاللہ شفا ہوگی۔ اور یہ ہے، زندگی کی تمام ضروریات پوری ہوں گی۔ یہ ٹاپک ہے، ایک نوجوان اپنے والدین کا بڑا بادب تھا، ہر وقت ان کی خدمت میں مشغول رہتا ہے۔ جب والدین کافی عمر رسیدہ ہو گئے تو اس کے بھائیوں نے مشورہ دی کیوں نہ جائیداد کو والدین کی زندگی میں تقسیم کر لیں تاکہ بعد میں جھگڑا نہ ہو۔ ہر بھائی نے اپنی پسند کی زمین، قیمتی چیزیں تقسیم کی، لیکن جب اس نوجوان کی باری آئی تو وہ والدین کی خدمت میں دن رات مصروف رہتا تھا، تو اس نے اپنے بھائیوں سے خواہش ظاہر کی آپ سب بھائی اپنی جائیداد آپس میں تقسیم کر لیں لیکن والدین کی خدمت میرے سپرد کر دیں۔ اس کے بعد تمام بھائیوں نے کسی بات پر اعتراض نہ کیا اور انہوں نے برزہ اور رغبت یہ کام اس بھائی کے سپرد کر دیا۔ نوجوان سارا دن محنت مزدوری کرتا اور پھر چھوٹے سے گھر میں جہاں اس کے والدین مقیم تھے آ کر بقیہ وقت اپنے والدین کی خدمت اور بیوی بچوں کی دیکھ بھال میں گزارتا۔ والدین کی خدمت، بیٹے کی خدمت پر اسے دل سے دعائیں دیتے اور انہی دعاؤں پہ خوش ہو کر اس کو راحت اور محسوس ہوتی۔ وقت گزرتا گیا حتیٰ کہ اپنے والدین کے داعی الاجل وہ لبیک کہا۔ ایک مرتبہ نوجوان رات کو سو رہا تھا، خواب میں دیکھا، کہنے لگا کہ اسے کہہ رہے تھے، اے نوجوان، تم نے اپنے والدین کا ادب کیا، اس کو راضی اور خوش رکھا، وہ تمہیں دعائیں دیتے رہے، دنیا سے رخصت ہو، اس کے بدلے میں تمہیں انعام دیا جائے گا، جاؤ فلاں چٹان کے نیچے ایک دینار پڑا وہ اٹھا لو، اس میں تمہارے لیے برکت رکھی گئی۔ یہ نوجوان صبح وقت بیدار ہوا، چٹان کے نیچے جا کر دیکھا تو ایک دینار پڑا ہوا ملا۔ انہیں دینار اٹھا لیا، خوشی خوشی گھر روانہ ہوا۔ یہ راستے میں مچھلی فروش کی دکان کے قریب سے گزرے، خیال ہے کہ دینار کے بدلے میں ایک بڑی سی مچھلی خرید لی جائے تاکہ بیوی بچے آج اسے کباب بنا کر کھائیں۔ چنانچہ اس نے دینار کے بدلے میں ایک بڑی مچھلی خریدی۔ جب گھر واپس آیا تو اس کی بیوی نے مچھلی کو پکانے کے لیے کاٹا، پیٹ چاک کیا تو اس میں بہت سا بڑا قیمتی ہیرا نکلا۔ نوجوان اس ہیرے کو دیکھ کر خوشی سے پھولا سمایا۔ جب بازار جا کے اس ہیرے کو بیچا تو اتنی قیمت ملی کہ اس کی ساری زندگی کا خرچہ پورا ہو گیا۔ نیکسٹ سائڈ کالم میں آئے مردوں مرحومین سے باتیں کریں۔ میرے والد مرحوم سے دادا دادی کی پیاری باتیں۔ میرے والد صاحب نے بتایا کہ ان کے والدین کا انتقال کافی عرصہ ہو چکا تھا مگر آج تک خواب میں ان سے ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ انہیں بہت تجسس ہوا کہ والدین سے خواب میں ملاقات ہو۔ میں نے اپنے رسالے میں ایک پڑھا تھا کہ اگر فوت شدگان سے خواب میں ملاقات کی خواہش ہو تو پوری امت مسلمہ اور خاص طور پر جس سے ملاقات کی خواہش ہو ان کی روح کو کلمہ کا نصاب ہدیہ کیا جائے۔ ایک نصاب 70,000 کا ہوتا ہے، جس کا طریقہ یہ کہ کلمے کا پہلا حصہ لا الہ الا اللہ سارا دن پڑھا جائے اور جب بھی ذکر روکنا محمد رسول اللہ پڑھ کر روکا جائے، دوبارہ پہ لا الہ الا اللہ پڑھتے رہیں۔ والد نے یہ 2 نصاب پڑھے۔ جس دن انہوں نے ہدیہ کے سے چند دن بعد ان سے میرے مرحوم دادا دادی کی خواب میں ملاقات ہوئی۔ دادا دادی نے بتایا کہ ہمارے اللہ تعالیٰ نے خیر کا معاملہ فرمایا۔ مزید دادا دادی نے بتایا کہ ہم دونوں آپ بچوں سے بہت خوش ہیں، انہوں نے کلمے کے نصاب والا عمل بھی بتا دیا۔ جی امید کرتی ہوں جو ٹاپک آپ کو پڑھ کے سنائیں آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ صدقہ جاریہ کے طور پہ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں اور دعاؤں میں یاد رکھا کریں، لائک کر دیا کریں۔ اب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔